नायब वजीर आजम इसहाक डार का सऊदी वजीर खारजा से टेलीफोनिक राबता हुआ है। दोनों रहनुमाओं का लेबनान में जंग बंदी की खिलाफ वर्जियों पर गहरी तशवीश का इजहार। जंग बंदी के मुकम्मल और नफाज की फौरी ज़रूरत पर जोर दिया गया है। अहम खबर जिसके बारे में हम आपको आगाह कर रहे हैं, नायब वजीर आजम इसहाक डार का सऊदी वजीर खारजा से टेलीफोनिक राबता हुआ है। दोनों रहनुमाओं का लेबनान में जंग बंदी की खिलाफ वर्जियों पर गहरी तशवीश का इजहार। जंग बंदी के मुकम्मल और नफाज की फौरी ज़रूरत पर जोर दिया गया है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का सऊदी वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राबता हुआ। दोनों रहनुमाओं का लेबनान में जंग बंदी की खिलाफ वर्जियों पर गहरी तशवीश का इजहार। जंग बंदी के मुकम्मल और नफाज की फौरी ज़रूरत पर जोर दिया गया, जबकि इसहाक डार ने पायदार अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की सऊदी अरब की मुसलसल हिमायत को भी सराहा है। दोनों रहनुमाओं ने करीबी राबते में रहने पर इत्तफाक किया है। तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से ऐसा कहा गया है। सुमेरा खान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी जानते हैं। जी सुमेरा खान, बताइएगा इस राबते के बारे में क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने गुज़िश्ता रात काफ़ी देर तक सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान से खित्ते की ताज़ा सूरत हाल पर गुफ्तगू की है। ये इस हफ्ते में उनसे होने वाला उनका छठा राब्ता है और दोनों रहनुमाओं ने लबनान में जंगबंदी की खिलाफ वर्जियों पर गहरी तशवीश का इजहार किया और देरपा अमन और इस्तेहकाम के लिए जंगबंदी का मुकम्मल एहतराम और इस पर अमल दरामद यकीनी बनाने की फौरी ज़रूरत पर भी जोर दिया। नायब वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की जानिब से पायदार अमन के हुसूल की कोशिशों में सऊदी अरब की मुसलसल हिमायत को बहुत सराहा है और दोनों रहनुमाओं ने बाहमी राब्ता बरकरार रखने पर इत्तफाक किया। और सूरत हाल अभी इसलिए भी मजीद संजीदा होती जा रही है कि नायब सदर हैं JD वैंस, जो कि पाकिस्तान के सफ़र पर निकल चुके हैं, उनकी जानिब से निकलने से पहले लबनान के हवाले से एक बहुत अहम बयान सामने आया है कि वो सीज़ फायर का हिस्सा नहीं है। लिहाजा आगे सूरत हाल क्या बनने जा रही है उसका इंतजार है। सही अपडेट्स के लिए आपका बहुत शुक्रिया सुमेरा खान। और इससे पहले हम अमेरिका ईरान जंग बंदी के हवाले से होने वाली पेशरफ्त पर बात कर रहे थे। हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। जौहर सलीम साहब सफारतकार और सदर इंस्टीट्यूट ऑफ रीजनल स्टडीज़ हमें ज्वाइन कर चुके हैं, जबकि माहिर आलमी उमूर गुल आयशा साहिबा भी हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। जौहर सलीम साहब, अब तक होने वाली जो पेशरफ्त है इसके ऊपर आपका क्या तज्जिया है, आप ये भी इसमें शामिल कर सकते हैं। और दूसरी ये सवाल आपसे ये है कि क्या इस्लामाबाद में जो मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, एक तो ये मौजूदा टेंशन को कम करने के लिए कितने ज़रूरी हैं, और इसके बावजूद भी आप क्या समझते हैं कि कोई लॉन्ग पीस प्रोसेस होगा, कोई मुस्तकिल जंगबंदी और मुस्तकिल अमन के हवाले से आप समझते हैं कि इसकी बुनियाद रखी जाएगी? जी बिल्कुल, इट्स अ ह्यूज डिप्लोमेटिक ब्रेक थ्रू, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। कहाँ एक तबाही का मंजर था, एक बिल्कुल ही कैटास्ट्रोफी की तरफ दुनिया जा रही थी, और वहां से फिर इन फरीकैन को जो एक दूसरे को तबाह करने के दर पे थे, उनको मुज़ाकरात की मेज पे लाना कोई आसान नहीं था। लेकिन पाकिस्तान ने ये कर दिखाया और इसकी पूरी दुनिया में तारीफ हो रही है। यहाँ तक कि मैंने सोशल मीडिया पे देखा कि बहुत से हज़ारों शहरी जो हैं मुख्तलिफ मुल्कों में वो भी पाकिस्तान का जिक्र कर रहे हैं और पाकिस्तान का शुक्रिया अदा कर रहे हैं। बिकॉज़ कोई भी नहीं चाहता था कि जो धमकी प्रेसिडेंट ट्रंप ने दी थी कि वहाँ पे इस किस्म की मैसिव बॉम्बिंग हो, जहाँ पे फिर हज़ारों और लाखों शायद हलाकतें हो सकती थी। अभी देखें अब हम कहाँ खड़े हैं इस वक्त। पहले तो इनकी पोजीशन बहुत फ़र्क थी दोनों की, फरीकैन की। एक 15 पॉइंट्स उधर से आए, वहाँ से कोई 5-6 पॉइंट्स आए। वहाँ पे ईरान की तरफ से रेपरेशंस की बात हो रही थी कि हमें हर्जाना अदा करें, हमें मुकम्मल कंट्रोल दे दें इसका, अपने हुर्मुज़ का, अपनी मिलिट्री बेसिस यहाँ से हटाएं। अमेरिका की तरफ से कहा जा रहा था कि जी आप अपने भी मिसाइल प्रोग्राम भी ख़त्म कर दें, न्यूक्लियर प्रोग्राम को भी बिल्कुल ही ख़त्म कर दें। इसी तरह जो है जो आपकी जो प्रॉक्सी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उसको भी बिल्कुल ख़त्म कर दें, मिसाइल्स का प्रोग्राम भी ख़त्म कर। तो ऐसे मुतालबे थे दोनों तरफ से जो बहुत ही मुश्किल थे कि वो मानते फरीकैन। तो उसमें बहुत ही जो एक जो है ना इंटेंस डिप्लोमेसी के बाद एक बहुत ही ज़्यादा जो है ना ये अनथक सफारतकारी के ज़रिए उन पोजीशंस को एक नैरो डाउन कर लिया गया एक फ्रेमवर्क में। वो फ्रेमवर्क जो है 10 पॉइंट्स का है। उसमें 2-3 पॉइंट्स तो इसी तरह के हैं जो अभी शुरू भी हो चुके हैं। मिसाल के तौर पर एक पॉइंट ये है कि सीज फायर होगी, सेसेशन ऑफ हॉस्टिलिटीज को कहते हैं, जंगबंदी हो जाएगी फौरी तौर पे, आर्जी तौर पे 2 हफ्ते के लिए। फिर ये कि एक मुज़ाकरात की मेज सजेगी, वो भी इसमें बात है। अब नए हुर्मुज़ को खोल दिया जाएगा। फिर इसी तरह के हैं कि अगर कोई प्रिजनर्स वगैरह आपस में हैं या कोई ह्यूमैनिटेरियन इश्यूज हैं तो वो रिजॉल्व किए जाएंगे। अब फिर इस तरह क्या है कि एक स्ट्रक्चर्ड डायलॉग शुरू किया जाएगा। लेकिन जो बाकी पॉइंट्स हैं वो अहम है। वो एक न्यूक्लियर इशू के बारे में पॉइंट है
اس میں فریم ورک میں, اور یہ فریم ورک جو ہے دیکھیں یہ اسٹارٹنگ پوائنٹ ہے, بیسیکلی ایک روڈ میپ ہے. اب باقی جامع مذاکرات تو اس کے پھر بعد آنے ہیں. تو اس میں وہ جو پوائنٹ ہے کہ جی فی الحال وہ جو ہے نا نیوکلیر وہ فریز کر دیں گے اپنا ایران, مزید افسودہ نہیں کریں گے. اسی طرح امریکہ پہ یہ ہے کہ جی وہ اپنی یہاں سے اس خطے سے اپنی فوجیں کم کرنا شروع کر دیں گے, کیونکہ دیکھیں یہاں پہ صرف ان کے ملٹری بیسز نہیں ہیں, وہ 40-50 ہزار کے قریب مزید فوجی پچھلے کچھ مہینے میں لے کے آئے تھے. پھر اسی طرح جو ہے نا مزید پوائنٹس ہیں کہ جی سینکشن جو ہے ان کو پارشلی لفٹ کر دیا جائے گا فی الحال کے لیے, جو ہے نا جزوی طور پہ ان کو جو ہے نا وہ سینکشنز ختم کی جائیں گی ایران پہ. کچھ ان کے جو فریز کیے ہوئے فنڈ ہیں امریکہ کے پاس, تو منجمد جو ان کے اثاثے ہیں امریکہ کے پاس, ان کو بھی ریلیز کیا جائے گا. تو یہ اب ایک قسم کا سٹارٹنگ پوائنٹ ہے, ایک روڈ میپ ہے. اور پھر اس کے بعد 3 ایشوز پہ ایونچولی بہت ہی جامع مذاکرات ہونے ہیں. وہ کیا ایشوز ہیں؟ ایک تو ظاہر ہے یہ نیوکلیر کا جو ہے نا سب سے مین تو وہی تھا, اس کے اوپر ہے. پھر ایران کی جو پراکسیز جس کو امریکنز کہتے ہیں اس کے حوالے سے ہوں گے. پھر ابنائے ہرمز جو ہے اس کے حوالے سے ہوں گے کہ جو ہے نا لانگ ٹرم اس کا کیا جو ہے نا کیا ارینجمنٹ ہوگا. تو وہ پھر بعد میں آئیں گی چیزیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی ایک ونڈو آف اپرچونٹی ہے, بہت ہی جو ہے نا ایک عمدہ موقع ہے ان دونوں فریقین کے لیے, کیونکہ یہ کوئی ابھی نئی چیز نہیں ہے ان کے درمیان. جو جنگ جو ہوئی ہے یہ تنازع کوئی ابھی کا تو نہیں ہے, یہ تنازع تو دہائیاں پرانا تنازع ہے, اور اس کی وجہ سے دنیا نے بڑا سفر کیا ہے. نہ صرف ایران نے, ایران کے اوپر سینکشنز کب کی لگی ہیں, اور ایران کی سینکشن سے صرف ایران کو فرق نہیں پڑتا, بہت سے اور ملکوں کو فرق پڑتا ہے. یہ تیل کی بالکل قیمتیں آپ جو درست اتنی کہہ رہے ہیں زیادہ جوہر ہوتی سلیم رہی صاحب, ہیں. آپ کا یہ پوائنٹ آ چکا ہے. اس وقت ملک ندیم عابد صاحب انسانی حقوق کے مبصر بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. ملک صاحب, اب تک ہم پاکستان کی سفارتی کامیابیوں کو سراہ رہے ہیں, بلکہ دنیا سراہ رہی ہے, لیکن اس میں کتنے ایفرٹس لگے, کتنی محنت ہوئی, یہ جاننا بھی ہمارے لیے بہت ضروری ہے, کیونکہ پاکستان کا یہ کردار خطے کی انسانیت کے لیے بڑا ضروری ہے. پاکستان نے پوری دنیا کے لیے امن قائم کیا ہے. تو میں یہ چاہوں گی کہ آپ اس کے اوپر تھوڑی روشنی ڈالیں کہ فرام ڈسٹرکشن ٹو پیس پروسیس کتنا مشکل تھا پاکستان کے لیے کرنا, کتنے چیلنجز ہم نے فیس کیے. جی السلام علیکم. وعلیکم تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می ان یور شو. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے ریسنٹ پاسٹ میں یہ سب سے بڑی کامیابی حاصل کی ہے اپنی فورن پالیسی میں اور اپنی انٹرنیشنل ڈپلومیسی میں, کہ پاکستان نے 2 اتنے بڑے رائیولز کو ایک بیس پر لانے کی ایفرٹ کی اور اس میں کامیابی حاصل کی. اور یہ بہت بڑی ایک کامیابی ہے کیونکہ اس میں اور بہت سارے کنٹریز کی ایفرٹس بھی, اٹیمپٹس بھی شامل تھی جو کامیاب نہیں ہوئی. سو پاکستان نے اس ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو جو امریکہ کے اوپر ایران کا تھا, اور ایران کی اگریشن اور ایران کا کمٹمنٹ کہ ہم یہ وار اپنی مرضی سے ختم کریں گے, یہ جو تھی ایران کی ایک کمٹمنٹ اور ایک بڑی ایروگنس میں سمجھتا ہوں, اس کو کمپرومائز کروانا اور اس کو اس چیز پہ کنونس کرنا کہ نہیں یہ آپ کے لیے بھی اور یہ علاقے کے اور خطے کے لوگوں کے لیے بھی بہتر ہے, تو یہ میں سمجھتا ہوں پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے. اور میں سمجھتا ہوں اس میں پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی بہت ایفرٹ ہے, اس میں فیلڈ مارشل سید منیر صاحب کی بہت ایفرٹس ہیں, اور پاکستان کے اور بہت سارے میں سمجھتا ہوں خاموش مجاہد ایسے ہیں جو اس ساری ایفرٹ کے پیچھے جو پرائم منسٹر صاحب کی اور فیلڈ مارشل صاحب کی ہدایت پہ یہ ایفرٹس کرتے رہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ اٹس اے ونڈرفل اکامپلشمنٹ, اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اٹس ناٹ اے فائنل اکامپلشمنٹ, یہ بیسیکلی ایک کول ڈاؤن پیریڈ ہے جس کو پاکستان نے یہ اٹیمپٹ کی ہے کہ چونکہ غصہ اور نفرت اور جنگ اور یہ بربادی یہ ایکسٹریم پہ پہنچی ہوئی تھی اور دونوں پارٹیاں ایک دوسرے سے بات کرنے کو رضامند نہیں تھی, ان کو یہ کنونس کرنا کہ یہ آپ کے لیے بھی بہت فائدہ مند چیز ہے اور یہ خطے کے لوگوں کے لیے بھی فائدہ مند چیز ہے, میں سمجھتا ہوں اس سے ونڈرفل ایفرٹ اور ونڈرفل اکامپلشمنٹ I would rather say.